बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम किस्वा आर्ट इंटरटेनमेंट के सुनने और जाने वालों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। रमज़ानुल मुबारक की आमद है। दुआ है उस अजीम परवरदिगार से, मालिक के मौला से, सब सुनने वालों के दिल व रूह को ताजगी, बहलाना इश्क व मोहब्बत, इबादत के ज़ौक़ व शौक़ से भर दे, जो हम सब के लिए आखिरत की भलाई का बाइस बने। आमीन आमीन आमीन। सबसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ाए खैर से नवाजे। जज़ाए खैर की बरकत से परवरदिगार आलम गैब से कुछ इंतज़ाम कर दे कि रमज़ान में मदीने का मेहमान कर दे। अपने हाथों को कादिर मुतलिक के सामने दस्ते दराज करके महसूस करे कि रहमत इलाही आ रही है, हम सब सुनने वालों के दिल में समा रही है, दिल से गुनाहों की स्याही को मिटा रही है। दिल हमारा पुकार रहा है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ए अजीम परवरदिगार, जितने भी बारिश के कतरे, ए करीम परवरदिगार, जितने भी तेरी समंदर की गहराई है, जितनी भी तेरे पहाड़ों की बुलंदी है, जितने भी तेरे आसमान की चौड़ाई है, ए अजीम कायनात के मालिक, जितने तेरे आसमानों के सितारे हैं, ए रहमान परवरदिगार, जितने तेरे बागात की हरियाली है, ए गफूरुर रहीम परवरदिगार, जितने मौसमों के फासलों की सिमतें हैं, इतनी ही हमारी गलतियों, कोताहियों, नादानियों, गफलतों को माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। ए रब्बुल आलमीन, हम सब को माफ़ फरमा। ए करीम परवरदिगार, हमें माफ़ फरमा। ए परवरदिगार आलम, ए अल्लाह पाक, ए मेहरबान मालिक, बेशक तेरे जैसा कोई नहीं है, तू अकेला है। तुझे तेरी बुलंद सिफात का वास्ता, तुझे तेरी किब्रियाई का वास्ता, तेरी ही बादशाहत है, पूरी कायनात तेरी है, तुझे तेरी जलाल व अजमत का वास्ता। हम सब को माफ़ फरमा, हमारे सबके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, सबको राहतों के रास्ते पर चला, सबकी मुश्किलों, परेशानियों, दुखों, तकलीफ़ों से इतनी दूर रख जैसा कि काफिर और मुशरिक तेरी रहमत और रज़ा से दूर हैं। या अल्लाह पाक, हमारे गुनाहों को हमारे नामे अमाल से मिटा दे और हमारा नामे अमाल को नेकियों से भर दे। ए अल्लाह पाक, हम सब से राज़ी हो जा। ए रब्बुल आलमीन, हमें आफियत अता फरमा। ए अजीम परवरदिगार, रमज़ान की खुशबू रोज़ ब रोज़ बढ़ती जा रही है। या अल्लाह, हमें रमज़ानुल मुबारक में पूरे रोज़े रखने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह पाक, खैर व आफियत के साथ रमज़ानुल मुबारक तक हम सबको पहुँचा। ए अल्लाह पाक, हम सबको बीमारी जहन्नुम की आग और अज़ाब से, कब्र से महफूज फरमा, हम सबको सेहत, खुशी और जन्नत अता फरमा। ए अल्लाह पाक, हम सबको रमज़ानुल मुबारक में वो अमाल करने की तौफीक अता फरमा जिसमें तेरी रज़ा खुशनुदी हो। ए अल्लाह पाक, हमें कुरान पाक को पढ़ने और समझने की तौफीक अता फरमा, नमाजों में लज्जत अता फरमा और रात के मुनाजात अदा करने की तौफीक अता फरमा। ए अजीम परवरदिगार, हम अपने हाथों को प्याला बना के तुझसे भीख मांग रहे हैं, अपनी नेमतों से हमें माला माल फरमा, रहमतों बरकतों का मामला फरमा। ये रब्बुल आलमीन, उठे हाथ खाली कशकोल हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारी आमीन को कबूल फरमा। ए अल्लाह पाक, सबको इल्लत जिल्लत किल्लत से बचा, दर दर का भिखारी दर दर का भिखारी न बना, अपने दर का मोहताज रख, तेरे जलवे हो जिसमें तेरी इनायत हो। ए अल्लाह पाक, हम सब की सुन ले, सबकी ज़रूरतें अपने खजाने से पूरी फरमा, मसाइल हल फरमा, नाकामियाँ दूर फरमा, कामयाबियाँ अता फरमा, रहमतों की छाँव कर दे, अता और इनायत कर दे, शफकत और रहम कर दे, बिन मांगे सबको अता फरमा दे, औलाद के बख्त और मुकद्दर बुलंद कर दे, औलाद को दर बदर होने से बचा,
بڑھاپے میں اولاد کا غم نہ دکھا، اولاد کے غموں سے سب کو محفوظ فرما، تنگیاں دور فرما، فراغی نصیب فرما۔ اے اللہ پاک، اے رب العالمین، قیامت کے دن ہماری پکڑ نہ کرنا، ہمیں مجرموں میں کھڑا ہونے سے بچانا، حشر کی گرمی سے بچانا، حشر کی پیاس سے بچانا۔ اے اللہ، اے اللہ، اے رب العالمین، تیری رحمت اس قابل ہے، اپنے حبیب کے ہاتھوں ہم سب کو پانی پلانا نصیب فرمانا۔ اے پروردگار عالم، اے کریم پروردگار، جتنے بھی سننے والے ہیں ایک ٹوٹی ہوئی کشتی میں موجود ہیں، آہذاری کرتے ہیں، کوئی نہیں ہے بچانے والا، میرے اللہ تو ہی حفاظت کرنے والا ہے۔ جس طرح تو نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی گود میں حفاظت کر کے بتایا، آگ کے ڈھیر پر اپنے خلیل کو بچایا، اسی طرح سب سننے والوں کو اپنے دریائے رحمت سے سرفراز فرما، تیرے خزانے سے رحمت، نعمت اور مغفرت کا فیضان کبھی رکتا نہیں، بن مانگے بے حساب عطا فرما، سب کے دامن کو مرادوں سے بھر دے۔ اے اللہ، اٹھے ہاتھوں کی دلی تمنائیں پوری فرما، اے اللہ پاک، سب کی ضرورتیں غیب سے پوری فرما، اپنے لامحدود خزانوں سے پوری فرما، تو محدود لامحدود خزانوں کا مالک ہے۔ اے اللہ، سب کی مال جان و اولاد میں برکتیں عطا فرما، تقوی کی زندگی عطا فرما۔ اے قدرت رکھنے والے، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، کائنات کو خوبصورت رنگوں سے بھرنے والے، سب کی زندگی میں صحت خوشیوں سے بھر دے، حضرت آمنہ کی جھولی کو بھرنے والے، اپنے حبیب کے صدقے خالی جھولیوں کو اولاد کی نعمت اور رحمت سے بھر دے۔ اے مالک کے مولا، ہمارے لیے آسمان سے آسانیاں، برکتیں، رحمتیں نازل فرما۔ اے رازدار اللہ، قیامت کے دن ہم سب کا پردہ رکھنا، اے سب سے بہتر سننے والے اللہ، اے عظیم پروردگار، ہم سب کے حق میں بہترین عطا فرما۔ اے اللہ، ہم سب کو طواف کعبہ کی حاضریاں نصیب فرما، اور تمام مرحومین کی مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک، جس طرح جنگ بدر میں 313 صحابہ اکرام کو بے سر و سامانی کی حالت میں فتح دی، اسی طرح رب العالمین فلسطین کے کمزور مسلمانوں کی مدد فرما، ان کو فتح نصیب فرما۔ اے رحمان، اے رحیم، فلسطین کی غیب سے مدد فرما۔ اے اللہ پاک، جو مرحومین دنیا سے چلے گئے، آج ان کی قبریں ہماری دعاؤں کی راہ تک رہی ہوں گی، ان کی قبروں کو خود شادہ منور خوشبودار ٹھنڈا فرما دے، سب کی مغفرت فرما دے، ہمارے مرحومین کی قبر کو اجالوں سے وسیع نور سے بھر دے، اللہ اپنی رحمتوں سے بھر دے۔ اے اللہ، سب مسلمانوں کو اپنے حصار میں لے لے، امت مسلمہ کی بچی بچیوں کو حیا کا جوہر عطا کر دے۔ اللہ، ہمارے اٹھے ہاتھوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، جو واسطہ تیرے دربار میں قبول ہے، اس کا واسطہ ہماری بخشش فرما دے۔ اے رب العالمین، اے کائنات کے مالک، اے عظیم پروردگار، اے رحیم آقا، اس ساری کائنات کی بادشاہ، تیری ہی بادشاہت ہے۔ اسی سال ہم سب سننے والوں کو حج کی سعادت نصیب فرما، آمین ثم آمین۔